अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरसे कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है बुरा नमूना। अरबी के बेशुमार अल्फाज ऐसे हैं कि उर्दू में उनका ऐसा तर्जुमा बहुत दुश्वार है जो उनके मफ़हूम को पूरी तरह अदा कर दे। अल-क़दवतुल सय्यह ही को ले लीजिए, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा बुरा नमूना ही है, लेकिन उसका इतलाक बुरे दोस्त, नाकाबिले एतमाद क़यादत, बिगड़ते हुए आबा और जली पैरों वगैरह सब पर हो सकता है। ये सब इंसान के ख्यालात और अमली ज़िंदगी पर असर अंदाज होते हैं और वो उन्हें अपने लिए आइडियल और नमूना करार दे लेता है। वो तमाम आयात और अहादीस जिनमें आबा परस्ती, बुरे की दोस्ती, जालिम और अयाश हुक्मरानों और इल्माए सौए की मज़म्मत की गई है, हम उन सब को मज़कूरा बाला उन्वान के झील में पेश कर सकते हैं। मुशरिकीन और कुफार की गुमराही का बड़ा सबब बरखुद गलत आबाई ही थे। वो लकड़ी और पत्थरी की मूर्तियों की इबादत करते थे, फरिश्तों को अल्लाह सुब्हान व तआला की बेटियां करार देते थे और नामालूम कैसी कैसी हमाकतों, जलालतों और जहालतों में मुब्तला थे। जब उन्हें समझाने की कोशिश की जाती और उनसे सवाल किया जाता कि गुमराही के इस गोरख धंधे पर तुम्हारे पास कोई अक्ली या नकली दलील है, तो वो जवाब देते कि हमारे पास सबसे बड़ी दलील ये है कि हमारे आबा व जादाद वो सब कुछ करते थे जो हम कर रहे हैं, वही हमारे आइडियल और नमूना है। कुरान करीम के मुताले से साबित होता है कि हर नबी और रसूल व मुनकरीन ने सदाकत ने यही जवाब दिया। सूरह ज़ुख़रुफ़ में है, यूं ही हमने जिस बस्ती में भी कोई डर सुनाने वाला भेजा तो वहाँ के खुशहाल लोगों ने जवाब दिया कि हमने अपने आबाओं को एक मखसूस मज़हब पर पाया और हम उन्हीं के नक्शे कदम की इक्तिदाई कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला के नबी उनसे सवाल करते, अच्छा ये तो बताओ, अगर हम तुम्हारे सामने तुम्हारे बाप दादा के मज़हब से बेहतर मज़हब पेश करें तो भी तुम हमारी बात नहीं मानोगे? तो वो दो टोक अंदाज में जवाब देते थे कि जो कुछ तुम्हें देकर भेजा गया है हम उसका इनकार करते हैं। आबाओ परस्ती की इंतहा ये थी कि वो अंबिया के लाए हुए प्रोग्राम, उनकी दावत और दस्तूर ज़िंदगी में गौर व फिक्र करने के लिए भी तैयार न थे, बल्कि सुनते ही इनकार कर देते थे। कुरान के अल्फाज में वो हिदायत से यूं भागते थे जैसे वहशी गधे तीर की दहाड़ सुनकर भागते हैं। आइए अब चंद अहादीस का भी मुताला फरमा लें। ये अहादीस किसी तरतीब के बगैर पेश की जा रही है। उनमें मुश्तरक बात यह है कि ये सब बुरा नमूना बनने वालों की मजम्मत करती हैं और उनसे बचकर रहने की तलकीन करती हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नज़र में सबसे ज़्यादा काबिल नफ़रत 3 शख्स हैं। हरम में अलहाद और बेदीनी फैलाने वाला, इस्लाम में जहालियत की सुन्नत को रवाज देने वाला और किसी शख्स का नाहक खून बहाने के लिए उसका ताक़ब करने वाला। जहालियत के तौर तरीकों को इस्लाम का लेबल लगाकर पेश किया जाएगा तो बेशुमार लोगों का जहालियत में मुब्तला होना यकीनी हो जाएगा। इसलिए कि एक मुसलमान जहालियत के नाम से बदकता और दूर रहता है, मगर जब उसे दीन के उन्वान से पेश किया जाएगा तो मुमकिन है कि इल्म ना होने की वजह से वो उसे कबूल कर ले।
بدعت کی بھی اسی لیے مذمت کی گئی ہے کہ دین کا حصہ اور عمل نہ ہونے کے باوجود اس پر دین کا لیبل لگا دیا جاتا ہے۔ جتنے لوگ بھی بدعت کا ارتکاب کریں گے ان کے گناہوں میں وہ شخص بھی شریک ہوگا جس نے اس کی ابتداء کی، اور وہ ایک اسو اور نمونہ بنا۔ حضرت عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تجھے ان امرا اور حکام سے اپنی پناہ میں رکھے جو میرے بعد ہوں گے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، وہ کیسے لوگ ہوں گے؟ آپ نے فرمایا، بس یہ سن لو کہ جو ان کے پاس جا کر ان کی ہاں میں ہاں ملائے گا اور ظلم پر ان کے ساتھ تعاون کرے گا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا، اور نہ ہی وہ حوض کوثر پر میرے پاس آ سکے گا۔ اے ابو عبد الرحمن، روزہ ڈھال اور نماز دلیل اور برہان ہے۔ اے ابو عبد الرحمن، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کو جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا جو حرام کھا کر پلا ہو، اس کے لیے تو دوزخ کی آگ ہی زیادہ بہتر ہے۔ حکام اور سربراہ بھی رعایا کے لیے ایک قدم وہ اور نمونہ ہوتے ہیں۔ اگر وہ عیاش اور فاسق و فاجر ہوں تو ان کے ساتھ تعاون کرنا اور ان کے نقش قدم پر چلنا یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا سے علم کو یوں ختم نہیں کرے گا کہ وہ علم سے علم کو سب کر لے، بلکہ علم اٹھا لیا جائے گا علما کے اٹھا لینے سے، یہاں تک کہ جب کوئی عالم نہیں رہے گا تو لوگ جاہلوں کو اپنا سردار اور پیشوا بنا لیں گے، پھر وہ علم کے بغیر فتوے دے کر خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ اس حدیث کا اطلاق علماء سوئے جاہل مفتیوں اور دنیا پرست پیروں سمیت سب پر ہوتا ہے۔ یہی وہ ناخلف گروہ ہے جسے نمونہ سمجھ کر عوام ان کی اتباع کرتے ہیں اور بالا آخر گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک اور برے ہم نشیں کی مثالیں مشک فروش اور بٹھی والے لوہار کی سی ہیں۔ مشک فروش ممکن ہے آپ کو کچھ ہدیہ دے دے یا تم اس سے خرید لو، ورنہ جب تک اس کے پاس رہو گے خوشبو تو پاتے ہی رہو گے۔ آگ کی بٹھی والے کے پاس بیٹھنے سے تمہارے کپڑے بھی جل سکتے ہیں، ورنہ اتنی بات تو یقینی ہے کہ تمہیں بدبو آتی رہے گی۔ انسان کا دوست بھی اس کے لیے ایک اسو ہوتا ہے، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی نے یہ تعلیم دی ہے کہ دوست کا انتخاب سوچ سمجھ کر لیا جائے، کہ دوست کا انتخاب سوچ سمجھ کر لیا جائے۔